बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि बारिक वसल्लम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपना इस चैनल का गिरद नवा का ज़रूर ख्याल रखा करें। अल्लाह ताला आप सबको आसानी अता फरमाए, आसानी तकसीम करने की तौफीक अता फरमाए। आज जो मैंने बात करनी है वो बात है सैलाब ज़द खान के हवाले से। कुछ पिछले 2-3 दिन से मैं वहाँ पे गया हुआ था। कल चूँकि मैंने वीडियो बनाई, पहले 2 दिन मैं वहाँ पे था, तो वहाँ के जो हालात देखे, आंखों देखा हाल जो देखा, वो नाकाबिले बयां है। वो हस्ती बस्ती दुनिया, वो बस्तियाँ, वो लोग, वो बिल्कुल सफ़ा हस्ती पे नहीं है। अगर कोई चंद एक घर है, लोग वहाँ पे हैं, तो वो पानी की सतह से ऊपर है और उनके चारों तरफ पानी है। वो घर अब रहने के काबिल भी नहीं। जैसे जैसे पानी खुश्क हो रहा है तो वो उनकी बुनियादें जो कि ख़त्म हो चुकी हैं, तो वो गिरते जा रहे हैं। मैं सबसे दहला देने वाला जो वाक़या मेरे साथ वहाँ पे आया, जो मैंने देखा, और इस मुश्किल घड़ी में मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला सबको अपने ज़मान में रखे और बचाए इस आफत से और इस परेशानी से और इस दुख से। वो था बस्ती मुबारक का। जब हम बस्ती मुबारक पे गए तो रोड चूँकि सड़क जो जा रही थी वो ऊंची है और उसके दरमियान गहरी जगह थी, वहाँ पे पानी बहुत ज़्यादा था। और उससे आगे बस्ती मुबारक जो है, वहाँ पे 17-18 घर थे, जिनमें सिर्फ़ और सिर्फ 2 घर जो थे वो उनके कमरे वगैरह 2-4 थे, और पूरी की पूरी बस्ती वो थोड़ा टीले पे थे और वहाँ पे वो लोग आगे आबाद होकर उसी जगह पे थे। दिल खराश बात थी वहाँ पे जो वो ये कि जब उन बस्ती वालों के पास गए तो वो घर में अलहदा रहते थे। कुछ लोग इधर उनके रोड पे आए हुए थे, जब कोई उनकी मदद करता या उनकी बात पुरस करता तो उनकी बात सुनते और उनसे जो कुछ मिलता ले जाते, क्योंकि हालात इस किस्म के थे। वो क्या करें और इसके अलावा चारा ही क्या है कि वो करें। तो उन्होंने वो जो ट्रैक्टर की बड़ी ट्यूब्स होती हैं ना टायर के अंदर, वो निकाल के उनमें हवा भरी और उनके ऊपर चारपाई रखी। चारपाई रख के तकरीबन वो 100 मीटर का फासला था, 50 या 100 मीटर अंदाज़न वो फासला था। तो वो घर से रोड तक का जो सफ़र था वो उस कश्ती पे करते थे, वो जो उन्होंने बनाई हुई थी। तो रस्सी बांधी हुई थी दरमियान में, अगर कोई बंदा उसके अंदर, मैंने देखे लड़के थे जो जवान वहाँ पे काम कर रहे थे, तो वो कश्ती को कुछ सहारा दे के आगे लेके जाना, जब सामान लेके जाना होता था, तो जब वो पानी के अंदर होते तो कम से कम उनकी सिर्फ गर्दन यहाँ तक पानी होता और सिर्फ सर नज़र आ रहा होता था। शायद वो उस ट्यूब के सहारे जब होते थे तब जाके वो इतना ऊपर होते थे, मे बी इससे भी ज़्यादा गहरा हो। तो मैंने उनसे ये इस्तफसार नहीं किया, ना पूछा कि इसमें और कुछ है कि नहीं है। तो जब उनसे बात हुई तो उन्होंने कहा कि हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं। तो उनके इर्द गिर्द जो है ना, वो टीले के ऊपर चारों तरफ पानी था और वो वहाँ पे ख़ानदान आबाद था। तो वो कहते छोटे छोटे बच्चे हैं, तो हम तकरीबन दिन में 2-4 जहरीले जानवर यहाँ पे मार रहे हैं और निगरानी कर रहे हैं। वहाँ पे वो सिर्फ जहरीले जानवरों की निगरानी कर रहे हैं, सांप, बिच्छू। तो वो कहते 2 सांप हमने यहाँ पे मारे हैं। तो इंसान अपनी मर्ताब के तहत भी काम कर रहा होता है। उन्होंने बच्चों के लिए रात को, ताकि सोने में जब सारे सो जाते हैं तो समझ नहीं आ रही थी, तो उन्होंने दरख्त वहाँ पे 2 हैं, उनके साथ जो है ना वो चारपाई बांधी हुई है और उस चारपाई के ऊपर वो बच्चों को सुलाते हैं और ख़ुद भी इंतहाई कसम पुरसी के वक्त हालत में वो अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो इन हालात में जब देखा कि मामलात यहाँ पे हैं, तो बड़ी खौफनाक सी चीज़ें, बड़ा दिल को डराने वाली चीज़ें नज़र आईं। मैं हैरान हूँ कि ये जो पुराना सिस्टम एक होता था, रोदकोई सिस्टम, उसके लिए प्रॉपर क्यों नहीं काम किया गया। हम तो ग़ुलाम थे हमारे हाकिम तो अंग्रेज़ थे, गोरे थे। तो उन्होंने ऐसा सिस्टम बनाया हुआ था कि जब वो बारिशें होती थी तो वो बड़ा ज़बरदस्त सिस्टम था। अपने उन्होंने वो डिवाइड की हुई थी चीज़ें, बंद बनाए हुए थे, वहाँ पे पानी वो डिवाइड होकर चला जाया करता था और इतनी ज़्यादा तबाही नहीं होती थी। इवन कि रेलवे लाइन के नीचे जो है, आप पुरानी रेलवे लाइन देखें तो उनमें जगह जगह जब भी कहीं से नाला आता है या किसी जगह पे ऐसी जगह है जहाँ से पानी की गुजरगाह मुमकिन हो सकती है या ख़दशा होता है, तो उन्होंने रेलवे लाइन के नीचे जो है ना प्रॉपर उसको जगह दी हुई थी ताकि यहाँ पानी का गुजर हो सके। हमारी प्लानिंग वालों ने क्या किया हुआ है, कैसे किया हुआ है, कुछ समझ नहीं आती कि क्या कर रहे हैं। सड़कें ऊंची ऊंची कर दी हैं, आबादी नीचे हैं, जब पानी आता है तो वो सारा इधर आ जाता है। तो
اب جو ادھر سسٹم ہوا ہے کوئی سلیمان کے اوپر، اور یہ جو جنوبی پنجاب کے جو زیادہ افیکٹی ایریے ہیں جس میں توسا شریف ہے، رجحان ہے، اس کے بعد راجن پور ہے، فاضل پور ہے، اور اس کے یہ تو مین جگہ ہیں جو اس کے نیچے ذیلی گاؤں میں چلے جائیں، بستیوں میں چلے جائیں تو وہ صفا ہستی سے نہیں ہے۔ گندم جو ان کی تھی وہ ساری جو ہے وہ سڑکوں کے کنارے پڑی ہوئی ہے، کالی سیاہ ہو کے کھانے کے قابل نہیں ہے، کپڑے ان کے پاس نہیں ہیں، عورتیں چھوٹے بچے جو ہیں وہ بڑی مشکل سے اگر کسی جگہ پہ آنا جانا ہو تو وہ پانی میں کراس کر دیتے۔ یہ کچھ ایسے مناظر جو میں نے آنکھوں سے دیکھے وہ میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں، ویڈیو میرے پاس ہیں، وہ میں ایک دو دن میں ان سب کو ایک لائن اپ کر کے لائن اسٹریم اپ جو ہے اس کے اوپر میں آپ تمام لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تو سیلاب کے حوالے سے یہ تو جنوبی پنجاب کا جو میرا آنکھوں دیکھا حال تھا، اس میں صرف میں نے آپ کو کچھ چند باتیں بتائی ہیں۔ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ابھی تک آپ کے سامنے نہیں لے کر آیا۔ میں اس پورے پروجیکٹ کے اوپر کام کر رہا ہوں تو میں آپ کو وہ ساری چیزیں ویڈیو کے ذریعے ضرور بتاؤں گا اور دکھاؤں گا۔ میں جب یہ مکمل ہو جاتی ہے تو انشاءاللہ ایک دو دن میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، آپ دیکھیے گا کہ وہاں پہ کیا حالت ہے۔ خوشی کی ایک بات اور جو اچھائی کی طرف ہے، حب وطن لوگ، حب وطنی، محبت، لوگوں سے پیار اور پاکستانی ہونے کا ثبوت وہ دیکھنے کو ملا۔ بہت سارے خدمت کے ادارے خدمت کر رہے ہیں، این جی اوز کام کر رہی ہیں، بہت ساری چیزیں ایسی دیکھی جو نظم میں نہیں تھی۔ لازمی بات ہے، افراتفری تھی، سارا کچھ تھا۔ سب سے پیاری بات جو وہاں پہ نظر آئی وہ ایک منظم انداز سے ایک ایسا ویژن ملا۔ دیکھیں وہ منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کا تھا، انہوں نے فاضل پور میں ایک جو ہے نا 50 خیموں کو مشتمل ایک جو ہے بستی آباد کی ہے۔ تو اس بستی میں جو وہ کرنے جا رہے ہیں وہاں پہ وہ پراپر لائن اپ ہے، اس کا میں خود وزٹ کر کے آیا ہوں۔ وہاں پہ میڈیکل کیمپ ہے اور وہاں پہ وہ جو ٹینٹ ہیں وہ بڑے بڑے ٹینٹ لگے ہوئے ہیں، ان ٹینٹ میں کم از کم 8 سے 10 افراد جو ہیں وہ ایک ٹینٹ میں رہ سکتے ہیں۔ وہاں پہ اسی دن وہ کہہ رہے تھے کہ میں خود سن رہا تھا کہ وہاں پہ پانی کا بور کیا جائے گا تاکہ پانی کی مشکلات نہ ہو، لوگوں کو کھانے پینے کے لیے یا نہانے کے لیے، رفع حاجات کے لیے لیٹرینیں بنائی جا رہی ہیں، عارضی طور پہ مسجد بنائی جائے گی، اور اس کے بعد جو ہے وہاں پہ ایک بچوں کے لیے ان کی تربیت تاکہ ان کا اسکول مس نہ ہو، ان کو سب پڑھانے کے لیے ایک اسکول کا بھی جو ہے نا وہ قیام وہاں پہ کیا جائے گا بستی میں۔ یہ بڑی خوش آئند بات ہے کہ پراپر ایک پانی کے ساتھ یہ کام وہ کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ تمام ان لوگوں کو ضرور مزید توفیقات دے، مزید ان میں برکتیں دے جو دکھی انسانیت کے لیے کام کر رہے ہیں۔ باقی تمام این جی اوز وہاں پہ کام کر رہی ہیں، میں نے خدمت کے وہاں پہ ٹینٹ دیکھے، حکومت کی طرف سے وہاں پہ ٹینٹ لگے ہوئے تھے، لیکن جو ایک منظم انداز سے لگا ہوا میں نے دیکھا وہاں پہ، جو ایک پراپر ایک پلاننگ کے ذریعے کام ہو رہا تھا، وہ منہاج ویلفیئر فاؤنڈیشن کا وہاں پہ میں نے دیکھا۔ تو میں آپ سب سے گزارش کروں گا کہ ضرور ان لوگوں کی مدد کریں۔ آپ خود نہیں جا سکتے تو جو آپ کے پاس ہے وہ ضرور ان لوگوں کو دیں، تاکہ آپ کا ایک ایک چیز، ایک کپڑا آگے جو آ رہا ہے وقت مشکل آ رہا ہے، ان لوگوں نے جب آباد کاریوں میں جانا تو کام اور زیادہ آئے گا۔ جو کچھ آپ کے پاس ہے، جو وسائل ہیں، کپڑے ہیں، بستر ہے، چارپائی ہے، جو کچھ بھی ہے، جتنا آپ کی استطاعت ہے، جو کچھ ہے آپ ضرور ان کے لیے کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے زمان میں رکھے، اپنا اور اس چینل کا ضرور خیال رکھیں۔ جس بھائی نے سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کریں اور اپنی سجیشن ضرور